अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, पंजाब में पीटीआई शदीद दबाव और मुश्किलात का शिकार है। पंजाब असम्बली से 26 अरकान की मुअत्तली के बाद मज़ीद मुश्किलात सामने आने लगी हैं। एक तो जो कायमा कमेटीज़, स्टैंडिंग कमेटीज़ हैं पीटीआई के पास, उनकी चेयरमैनशिप पीटीआई के जिन जिन लोगों के पास है उनसे वापस लेना शुरू कर दी गई है। उनके खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाने का सिलसिला शुरू कर दिया गया है। 13 स्टैंडिंग कमेटीज़ हैं पीटीआई के पास पंजाब असम्बली में। 13 में से 4 के खिलाफ आज तहरीक अदम एतमाद कामयाब हो गई है और 4 को फारिग कर दिया गया है। चेयरमैन स्टैंडिंग कमेटी के उनको फारिग कर दिया गया है। मज़ीद भी तहरीक जो है अदम एतमाद की वो असम्बली सेक्रेटेरिएट में जमा कराई जा रही हैं। जो टोटल 13 हैं पीटीआई के चेयरमैन स्टैंडिंग कमेटियों के। एक तो इसका हाल हवाल दूंगा, और दूसरा पीटीआई के पास बिल्कुल पीटीआई बेख्तियार हो गई है, बेबस हो गई है पंजाब में। वो इस सेंस में कि पीटीआई के 26 मेंबरान मुअत्तल हैं। 15 इजलासों तक स्पीकर ने कर दिए हैं, क्योंकि पीटीआई के 26 अरकान इसलिए मुअत्तल हैं क्योंकि इन्होंने हंगामा आराई की थी, ऐवान में गालम गलोच की थी और बदतमीज़ी की थी। बदतमीज़ी क्या, गालम गलोच, सीधी सीधी बात कहें कि गालम गलोच की थी। एहतजाज की जो हदूद होती हैं, पार्लिमानी जो हदूद होती हैं, वो इन्होंने क्रॉस कर दिए थे। तो स्पीकर की वार्निंग, स्पीकर की रूलिंग, स्पीकर का मना करना, उसको भी खातर में नहीं ला रहे थे। तो स्पीकर ने मजबूरन उनको मुअत्तल कर दिया है 15 इजलासों के लिए। 15 इजलास तो पता नहीं कब गुजरेंगे। ये तो 15 इजलास मेरा ख्याल है कि 1.5-2 महीने के बाद इजलास होता है, तो साल में 5-6 इजलास होते हैं। तो 15 इजलास का मतलब है कि ये पूरी असम्बली गुजर सकती है। इन 15 इजलासों में तो पूरी असम्बली से ही फारिग हो गए हैं, समझे, पूरे टेन्यूअर के लिए फारिग हो गए हैं। 1.5 साल तो गुजर गया है, बाकी 3.5 साल हैं। तो मेरी कैलकुलेशन के हिसाब से 1.5 महीने 2 महीने के बाद इजलास अमूमन होता है। शेड्यूल होता है पार्लिमानी कैलेंडर का, असम्बलियों का कैलेंडर होता है साल का, पहले से तयशुदा होता है, लेकिन राउंड अबाउट इतना ही होता है कि 15 इजलास ही होंगे। 15 इजलासों के लिए मुअत्तल हैं तो वो फारिग ही समझे ना। अब पीटीआई इजलास रिक्यूजिट नहीं कर सकती। पीटीआई आईनी तौर पर उनके पास जो मतलूबा तादाद है मेंबरान की वो मौजूद नहीं है। पीटीआई कम पड़ गई है, मेंबरान अददी बरतरी नहीं रही। पीटीआई अददी एतबार से पीटीआई के पास बंदे नहीं हैं। 93 अरकान के दस्तखत चाहिए होते हैं। इजलास जब बुलाना होता है, रिक्यूजिट करना होता है, तो कितने? 93। पीटीआई के पास हैं 79 इस वक्त। 26 तो फारिग हो गए ना, टोटल थे 105 पीटीआई के, अपोजिशन के, पीटीआई समेत। तो 105 में से 26 फारिग हो गए, बाकी रह गए हैं इनके पास 79। तो चाहिए 93। तो 93 मेंबरान कहाँ से लाएंगे? एक तो आईनी तौर पर वो इजलास रिक्यूजिट नहीं कर सकते, इजलास नहीं बुला सकते, कुछ नहीं कर सकते, हुकूमत का कुछ नहीं बिगाड़ सकते। ये पीटीआई ने अपने इक़दामात, अपने लक्षणों की वजह से किया है। अगर मुहज़्ज़ब तरीके से ऐवान में चलते, तनकीद करते, तनकीद करना कोई तनकीद में कोई भी एतराज़ नहीं करता, चाहे मरकज़ी हुकूमत हो या सूबाई हुकूमतें हों, तनकीद होती है, अपोजिशन का काम है तनकीद करना। लेकिन जब आप तनकीद के आड़ में आप लड़ाई झगड़ा करें, दंगा फसाद करें और हंगामा आराई करें, बदतमीज़ी करें, तूफ़ान बदतमीज़ी बर्पा करें, गालम गलोच करें और किताबें और बुक्स उठाकर दूसरे मेंबरान को मारें, तो ये तो एहतजाज नहीं हुआ। ये तो सीधी सीधी बात है कि ये तो लड़ाई झगड़ा है। तो आप लड़ाई झगड़ा जब ऐवान में करेंगे, असम्बली में करेंगे, तो फिर हुकूमत तो, स्पीकर तो एक्शन में आएगा। तो एक तो पीटीआई से यानी ये कुव्वत ख़त्म हो गई है कि अददी उनके पास एतबार से पीटीआई बिल्कुल कमज़ोर हो गई है, इजलास भी नहीं बुला सकती।
دوسری خبر پنجاب اسمبلی سے جو میں نے بتائی کہ وہ پڑھ کر سناتا ہوں کہ کون کون سے قائمہ کمیٹیز کے چیئرمینوں کو ہٹا دیا گیا ہے، اور باقی حکومت پنجاب میں صوبائی حکومت نے اپوزیشن پر سیاسی دباؤ بڑھانے کی مہم تیز کر دی ہے۔ اپوزیشن کو طاقت سے محروم کرنے کے لیے ایک کے بعد ایک اقدامات سامنے آ رہے ہیں، جن میں سب سے نمایاں 13 اسٹینڈنگ کمیٹیوں کی چیئرمین شپ سے ان کی برطرفی کی تیاری ہے۔ ان کمیٹیوں میں سے 4 پر عدم اعتماد کامیاب ہو گئی ہے۔ پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن کو ایک اور بڑا دھچکا اس وقت پہنچا جب 4 قائمہ کمیٹیوں کے چیئرمینوں کے خلاف تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو گئی۔ اسمبلی سیکریٹریٹ نے ان چیئرمینوں کو عہدوں سے ہٹانے کے باقاعدہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیے ہیں۔ ذرائع کے مطابق انصر اقبال کو بھی قائمہ کمیٹی کی چیئرمین شپ سے ہٹا دیا گیا ہے، جبکہ رائے مرتضی اقبال کو پروفیشنل مینجمنٹ کمیٹی کی سربراہی سے فارغ کر دیا گیا ہے۔ ایم پی اے احسن علی یہ کالونیز کے اسٹینڈنگ کمیٹی کے چیئرمین تھے، ان کو بھی عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ سائمہ کنول کو بھی قائمہ کمیٹی کی چیئرپرسن شپ سے ہٹا دیا گیا ہے۔ اسمبلی سیکریٹریٹ کی جانب سے جاری برطرفیوں کے 4 برطرفیوں کے باقاعدہ نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیے گئے ہیں۔ یہ کارروائی ایسے وقت میں کی گئی ہے جب پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن پہلے ہی اپنے 26 ارکان کی معطلی اور اسٹینڈنگ کمیٹیوں سے محرومی کے باعث شدید دباؤ کا شکار ہے۔ پنجاب اسمبلی سیکریٹریٹ میں تحریک عدم اعتماد کے مزید نوٹسز جمع کرانے کا سلسلہ جاری ہے، جن پر عمل درآمد کا آغاز جلد ہوگا۔ آج یا کل میں اپوزیشن کے پاس اوقاف، توانائی سمیت 13 اہم اسٹینڈنگ کمیٹیوں کی چیئرمین شپ تھی، جنہیں واپس لینے کے لیے حکومتی اراکین نے رابطے تیز کر دیے ہیں۔ یہ اقدامات ایسے وقت میں سامنے آ رہے ہیں جب اسمبلی میں اپوزیشن ارکان کی معطلی کا معاملہ شدید سنگینی اختیار کر چکا ہے۔ قبل ازیں بجٹ تقریر کے دوران ہنگامہ آرائی کرنے والے 26 اپوزیشن ارکان کو معطل کر دیا گیا ہے، جس کے نتیجے میں نہ صرف اپوزیشن کی عددی قوت متاثر ہوئی ہے بلکہ اسے آئینی طور پر اجلاس بلانے کے اختیار سے بھی محروم کر دیا گیا ہے۔ اسمبلی قواعد کے مطابق اپوزیشن کو اجلاس بلانے کے لیے 93 ارکان کی دستخط درکار ہوتے ہیں، مگر معطلی کے بعد اب اپوزیشن کے پاس 79 فعال ارکان رہ گئے ہیں۔ اس صورتحال میں ایوان کے اندر حکومت پر دباؤ ڈالنے کی حکمت عملی کو شدید دھچکا پہنچا ہے۔ پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن کی مجموعی تعداد 105 تھی، جن میں سے اب معطلی کے بعد اکثریت فعال کردار ادا کرنے سے قاصر ہے۔ اسپیکر نے نہ صرف معطل ارکان کے خلاف کارروائی کا عندیہ دیا بلکہ بعض کے خلاف ریفرنس بھیجنے کا اعلان بھی کیا ہے۔ اس کے علاوہ پنجاب اسمبلی میں 16 جون 2025 کے بجٹ اجلاس کے دوران توڑ پھوڑ اور سرکاری املاک کو نقصان پہنچانے کے واقعے پر اسپیکر پنجاب اسمبلی نے سخت کارروائی کرتے ہوئے 10 اپوزیشن ارکان پر 20 لاکھ روپے سے زائد جرمانہ بھی عائد کر دیا ہے۔ تو یہ پنجاب کی سیاست کے حوالے سے اپڈیٹ تھی جو آپ کے ساتھ شیئر کی ہے۔ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔